बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डाक्टर बच्चों, तह याद कि रात पढ़ो सबक यस सबकस नाव दिवाली। दिवाली मुझे पढ़ो सबक रात तो यह मकलो करो मुकम्मल यानी पूर पे पूरा तो तह पूरी नजर पान दिज। डाक्टर बच्चों अत सबकस अखरस पे कह सवाल बे कह लफज दिख तो आज पढ़ो लफज माने तो बे लिखो सवाल हंद जवाब। डाक्टर बच्चों तुम थो नजर यानी सब तुम पढ़ो यानी दुमी जमात दुमी जमात उर्दू किताब सफ़ा नंबर 85 तो थो सबकस नजर गौर और लफ्जन दियो पान नजर तो लिखो पे सवाल लफज तो सवाल लिखो कागन पे। डाक्टर बच्चों गोडनुक लफज खास। खास गो खास माने गो अहम। इथे पे मौका मौका गो वक्त। फुलझड़ी फुलझड़ी गो आतिशबाजी। रोन गो चमक। इथे पे तोहफा तोहफा गो इनाम। दीप दीप गो दिया यानी रोशनी चमक। बनवास गो जंगल में कयाम करना यानी जंगलस मज रोजन जंगलस मज रोजन अत वन जंगल में बनवास बनवास गो जंगल जंगल में कयाम करना। डाक्टर बच्चों गोडनुक सवाल दिवाली का त्यौहार कब मनाया जाता है। दिवाली हूँ त्यौहार इस बोड़ दो अहम दो ये मुकदस दो ये कर मनाना। पर दूसरा सवाल लोग इस त्यौहार के मौका पर क्या करते हैं। लोग क्या अम दह किस अम बड़ दह किस अत मतलब मुकदस दह किस पे क्या लोग करान। तो त्रीम सवाल ये त्यौहार क्यों मनाया जाता है। ये त्यौहार क्या मनाना त्यौहार क्या मनाना। डाक्टर बच्चों दिवाली बाक त्रीम सवाल दिए हुए लफ्जों से जुमले बनाइए। मिठाई दीप वतन तोहफा उन बनाओ लफज लिखना तो लफज से जुमले बनाओ जुमले बनाओ जुमले लिखो पच चूरम सवाल कॉलम अलिफ के लफ्जों को कॉलम बी से मिलाकर जुमले बनाइए यानी कॉलम अलिफ मज दिवाली सवेरे आसमान लक्ष्मण दीप इथे पे कॉलम बेस में जलाए जाते हैं। एक त्यौहार है जागना अच्छी आदत है पर तारे होते हैं रामचंद्र जी का भाई था। यम यानी कॉलम अलिफ लफज कॉलम बेस मुनसिब लफज जुमलन सलावन। तो पांच सवाल मिसाल देखकर हरूफ अलग अलग करके लिखिए। मिसाल दिवाली ये लिखो अलग अलग दाल ये वाव अलिफ लाम ये को दिवाली। इथे पे लक्ष्मण हलवाई फल मुल्क दुकान। तो ये अलग अलग हरूफ डाक्टर बच्चों तो नजर यानी पढ़ो लफ्ज माने पढ़ो तो लफ्ज माने किताब लिखित थे। अब सवाल माने सवाल जवाब लिखो। दिवाली का त्यौहार कब मनाया जाता है। दिवाली का त्यौहार ये लिखित कायम पे दिवाली का त्यौहार कब मनाया जाता है। अमुक जवाब दिवाली का त्यौहार दशहरा के 20 दिन बाद अक्टूबर और नवंबर महीने के दरमियान मनाया जाता है। यानी इस दिवाली सवाल वन दिवाली त्यौहार दिवाली मुकदस दह कर मनाना। ये दिवाली मुकदस दह ये दशहरा के 20 दशहरा ब्या मुकदस दिन मुकदस दह अम पे 20 दुई पत् अक्टूबर तो नवंबर रेतस किस दरमियान मज ये दह दिवाली मनाना यानी दिवाली का त्यौहार दशहरा के 20 दिन बाद अक्टूबर और नवंबर महीने के दरमियान मनाया जाता है। इसी तरह दूसरा सवाल है लोग इस त्यौहार के मौका पर क्या करते हैं। लोग क्या कर दह किस मौकस पे क्या लोग करान अम बड़ दह क्या लोग करान। जवाब लोग इस त्यौहार के मौका पर घरों और दुकानों को तरह तरह से सजाते हैं। लोग सवेरे उठते हैं नहा धोकर साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं और फिर शाम होते ही दीप जलाए जाते हैं। लोग अत दोहस पे
امیُک جواب چھُ کٲشِر پٲٹھۍ گوٚو یہِ لوٗکھ چھِ اَتھ دۄہ کِس موقعس پٮ۪ٹھ اَمہِ دۄہ کِس موقعس پٮ۪ٹھ گَرَن پَنٕنۍ گَرٕ دُکانہٕ قٕسمہٕ قٕسمہٕ یعنی طرح طرح قٕسمہٕ قٕسمہٕ سجاوان تہٕ لوٗکھ چھِ سُلہِ وۄتھان تہٕ نہہ دھو کر یعنی چھٔلِتھ چھُکِتھ چھِ یِم کَران کٲم صاف سُتھرٕ کَپرٕ لاگان اور پَتہٕ چھِ شام وٲتتھٕے دیٖپ جلایہِ جاتے ہیں یہِ یِم چھِ زالان پَتہٕ روشنی زالان چھِ چراغ یَتھ وَنان چھِ دیٖپ گٔے چراغ روشنی تہٕ زالان چھِ اَمہِ دۄہ لہذا کو جواب لکھون لوگ اس تہوار کے موقع پر گھروں اور دکانوں کو طرح طرح سے سجاتے ہیں لوگ سویرے اٹھتے ہیں نہا دھو کر صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں اور پھر شام ہوتے ہی دیپ جلائے جاتے ہیں. تو تریم سوال چھُ ٹاٹھیو بچو یہ تہوار کیوں منایا جاتا ہے؟ یعنی سوال چھُ نا سوالُک مطلب چھُ یہ تہوار کیازِ چھُ یِوان مناونہٕ؟ جواب چھُ اَتھ یعنی یہ تہوار رام چندر جی 14 برس کے بنواس کے بعد سیتا جی اور لکشمن کے ساتھ وطن واپس لوٹنے کی خوشی میں منایا جاتا ہے. یعنی یہ اَسہِ چھِ وَنان سوال وَنان کہِ یہِ تہوار کیازِ چھُ یِوان مناونہٕ؟ جواب چھُ اَتھ یہِ تہوار یعنی یہِ بوٚڑ دۄہ چھُ رام چندر جی یُس 14 ؤرین جنگلس منٛز کوٚر تٔمۍ قیام یا جنگلس منٛز اوس سُہ بِہِتھ کے بعد اَمہِ پتہٕ آو سیتا جی اور لکشمنس سۭتۍ وطن بیٚیہِ واپس اَتھ خوشی منٛز چھِ مناوان یہِ بوٚڑ یہِ دۄہ یعنی دیوالی. یَتھ ہٮ۪کو اَتھ جوابہٕ یہ تہوار رام چندر جی 14 برس کے بنواس کے بعد سیتا جی اور لکشمن کے ساتھ وطن واپس لوٹنے کی خوشی میں منایا جاتا ہے. ٹھیک بچو پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال نیچے دیے ہوئے لفظوں سے جملے بنائیے. یہ لفظ چھُ مٹھائی بیٛاکھ لفظ وطن دیٖپ تحفہ یِمن بناوو أسۍ لفظ یِمن بناوو أسۍ جملہٕ لفظن بناوو أسۍ جملہٕ. حلوائیوں کی دکان سے یعنی مٹھائی چھِ حلوائیوں کی دکان سے ہر شخص طرح طرح کی مٹھائی خریدتا ہے. پتہٕ چھُ وطن وطنس منٛز جملہٕ یِتھ پٲٹھۍ ہندوستان ہمارا وطن ہے. ٹھیک یِتھے پٲٹھۍ دیپ دیوالی کے موقع پر دیپ جلائے جاتے ہیں. پتہٕ چھُ تحفہ تو منی نے اپنی بائی کو اس کے جنم دن پر ایک تحفہ دیا. منی نے اپنی بائی کو اس کے جنم دن پر ایک تحفہ دیا. ٹھیک بچو یہ تۄہہِ اَتھ چھِ بیٚیہِ کینٛہہ سوال بیٚیہِ چھِ لفظن ہُنٛد معنے کینٛہہ ییٚتہِ چھُ یہِ پوٚر مےٚ بیٚیہِ دِمہٕ بہٕ اَتھ تعلیٖم خاص اَتھ گوٚو جواب اَمیُک معنے گوٚو اہم موقع وقت پھُلجھڑی گوٚو آتش بازی رونق گوٚو چمک دیوالی گوٚو دیپ مالا یعنی روشنی چمک ہندو کا ایک تہوار اَتھ وَنان دیوالی دیپ یعنی گوٚو چراغ روشنی چمک یِتھے پٲٹھۍ تحفہ گوٚو انعام دیپ گوٚو دیا بنواس گوٚو جنگل میں جگمگانا گوٚو روشن کرنا جگمگانا گوٚو روشن کرنا رونق روشنی یِتھے پٲٹھۍ گوٚو دیپ مالا وَنان چھِ چراغوں کی قطار یعنی چراغ روشنی. ٹھیک بچو یِم لفظ لیکھِو تُہۍ مےٚ سوال یِم لفظن ہُنٛد معنے تہٕ سوال لیکھِو پننٮ۪ن کاپین پٮ۪ٹھ تُہۍ کٔرِو یاد یُتھ تۄہہِ پگاہ اِمتحانس منٛز آسان گژھِ انشاء اللہ. أزیُک سبق گوٚو یِتُے. ٹھیک بچو دِیِو اِجازت خدا حافظ.